अस्सलाम वालेकुम जनाब। मेरा नाम नज़र है और आप देख रहे हैं मेरी नज़र में। मेरा उस शहर अदावत में बसेरा है जहाँ मेरा उस शहर अदावत में बसेरा है जहाँ लोग सजदों में भी औरों का बुरा सोचते हैं। एज ए नेशन, एज ए कौम, जिस तरह का हमारा हाल हुआ है आप सब के सामने यहाँ है। बहुत सारे ममालिक में हमारा नंबर आखिरी दर्जों में आके चौथे आखिरी दर्जे में है। तो ये क्या हाल है हमारा। ना हमारी मईशत सही है, ना हमारे हालात सही हैं, ना हमारे अखलाक सही हैं। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि हम मुर्दा ज़मीर हो चुके हैं, हम अंदर से मर चुके हैं। हमारा कोई मुस्तकबिल जो है वो साफ नहीं है और हम सिर्फ इंतज़ार कर रहे हैं अपनी मौत का कि मौत आएगी और हमें हड़प कर जाएगी। जनाब, एक सहाबी हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, अब्दुल्लाह इब्न सलाम। वो आते हैं अल्लाह के रसूल के पास और ईमान कबूल करते हैं, ईमान लेके आते हैं। तो कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप तो जानते हैं कि मैं यहूद से हूँ, लेकिन यहूद जो हैं ये इल्ज़ाम तराशी और बहतान तराशी में कमाल हैसियत रखते हैं। ये बड़े ही इल्ज़ाम लगाते हैं, इनका हाल बड़ा ही ख़राब है, मैं तो इनको देख कर आया हूँ। हदीस में तो बहुत सारे सवालात करते हैं। हदीस में आता है अब्दुल्लाह इब्न सलाम बड़े ही सवाल पूछते हैं। ज़ाहिर है कि वो अपनी एक कौम के बड़े आलिम होते हैं और वो जानना चाहते हैं कि असल हक क्या है, दीन कौन सा ठीक है। तो उसकी जुस्तजू में वो आके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलते हैं, सवाल करते हैं। हदीस तो बड़ी तवील है, लेकिन इस तवील हदीस में आखिर में जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो हैं यहूद, ये इल्ज़ाम तराशी और बहतान तराशी में इनको कमाल हासिल है। जनाब, इस हदीस को बुखारी ने रिवायत किया है। 3198 नंबर है इसका। अब्दुल्लाह इब्न सलाम बहुत सारे सवाल करते हैं, लेकिन जो बात करने का असल जो है वो मकसद जो है वो आखिर में है कि वो कहते हैं कि ये इल्ज़ाम बड़ा देते हैं। अगर ये आपके पास आए अल्लाह के रसूल, या आप इनके पास जाएं दावत के लिए, तो आप इनसे ज़रूर सवाल करिएगा, सवाल पूछिएगा कि अब्दुल्लाह इब्न सलाम तुम में से कैसा आदमी है, तो आपको सारा पता लग जाएगा। तो ऐसा ही होता है कि जब यहूद आते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, तो जब यहूद आते हैं तो वो कहते हैं, अल्लाह के रसूल कहते हैं कि ए यहूद, ज़रा ये तो बताओ कि अब्दुल्लाह इब्न सलाम तुम में से कैसा आदमी है। तो वो कहते हैं कि अब्दुल्लाह इब्न सलाम तो बहुत अच्छा इंसान है, बड़ा बेहतरीन शख्स है और बेहतरीन इंसान का बेटा है और बड़ा ही इल्म वाला बंदा है। यानी सारी ही तारीफ़ें वो जो है वो अब्दुल्लाह इब्न सलाम की कर देते हैं। अल्लाह के नबी कहते हैं कि ए यहूद, अगर वो ईमान लेकर आएँ तो फिर कहते हैं कि हैं ये नहीं हो सकता, वो ईमान लेके आएँ या हमारे दीन को छोड़ दें, ये नहीं हो सकता, अल्लाह की पनाह मांगते हैं हम इससे, ये नहीं हो सकता, ऐसे तो वो नहीं है। तो रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि अगर मैं आपसे कहूँ कि वो तो ईमान ला चुके हैं तो आपका क्या जवाब होगा। तो इतने में अब्दुल्लाह इब्न सलाम तशरीफ़ लाते हैं। वो कहते हैं कि ए यहूद, मैं तो ईमान लाया हूँ, मैं तो रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और अल्लाह पर कि उसका कोई शरीक नहीं है, मैं तो ईमान लेकर आया हूँ। तो वही यहूद कहते हैं कि तू तो बहुत घटिया इंसान है, तू तो बड़ा हकीर आदमी है, तेरे माँ बाप भी बड़े हकीर थे। तो यही कौम जो कुछ लम्हे पहले कह रही थी कि बड़े इंसान हैं, वही कौम अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कह रही होती है कि ये जो हैं हकीर आदमी हैं, ये अच्छे इंसान नहीं हैं, इनका आबा व अजदाद भी जो हैं वो भी अच्छे नहीं थे।
تو یہ الزام لگانا کسی بھی قوم کا، القابات سے نوازنا، غلط القابات سے نوازنا اور گالی گلوچ کرنا، یہ بھی کسی بھی قوم کی زوال کی ایک پہلی نشانی ہوتی ہے۔ تو جس طرح ہمارے ہاں ہوتا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں، آپ سارے جانتے ہیں کہ ہمارے چاہے وہ عظیم لیڈر ہوں سیاسی، یا ہمارے وہ مذہبی لیڈر ہوں، مذہبی رہنما ہوں، بڑے بڑے سکالر ہوں یا سماجی، آپ کو پتہ ہے کہ آپ ان کے بارے میں دوسرے آدمی کے سامنے، جو کسی دوسرے فقہ کا ہوتا ہے، دوسرا مکتبہ فکر ہوتا ہے، اس کے سامنے تنقید کرنا چاہیں تو یہ ممکن نہیں ہے۔ آپ بالکل ان کے اوپر تنقید نہیں کر سکتے، نہ وہ سنتے ہیں نہ وہ سننے دیتے ہیں۔ پھر یہ ہمارا حال ہوا ہے۔ تو میں یہ چاہتا ہوں، میں یہ سوچتا ہوں کہ ایز اے نیشن ہم جو ہے بہت پیچھے چلے گئے ہیں۔ ہم جو ہیں القابات سے جو نوازتے ہیں، ہم اپنے لیڈروں کو جس طرح مطلب ہے ان کی شان میں اگر کوئی لفظ کوئی کہہ دیتا ہے تو وہ جو ہے کتنا برا ہوتا ہے، لڑنے مارنے پر تل جاتے ہیں۔ اسی طرح اپنے مذہبی پیشواؤں کے بارے میں بھی ایسا ہی ہے کہ جب کوئی تنقید کرتا ہے تو ہم برداشت نہیں کر سکتے۔ تو یہی حال زوال کی نشانی ہوتی ہے۔ تو میں یہ کہتا ہوں کہ ہم واقعی جو ہے مردہ ہو چکے ہیں، ہمارا ضمیر مر چکا ہے۔ موت کا انتظار ہے کہ موت آئے گی اور ہمیں ہڑپ کر جائے گی، اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں رہا۔ سب سے بڑھ کے جو ہے جو چیز ہے وہ اخلاق ہے۔ اخلاق اندر کی پاکیزگی ہوتی ہے کہ انسان اندر سے کیسا ہے۔ جب انسان بات کرتا ہے تو پتہ لگتا ہے کہ یہ اخلاقی طور پر کتنا مضبوط ہے۔ آپ دیکھتے ہیں ہمارے معاشرے میں، آپ لوگوں سے ملتے ہیں، اٹھتے بیٹھتے ہیں، بات کرتے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا کس بھونڈے طریقے سے باتیں بھی کرتے ہیں اور کیسے کیسے القابات نوازتے ہیں، کیسے طنز کرتے ہیں، کیسے تیر چلاتے ہیں، یہ سارا آپ کے سامنے ہے۔ اصل میں سب سے بڑی چیز اخلاق ہے۔ اخلاق انسان کا مضبوط ہونا چاہیے۔ اخلاق نہیں ہے تو پھر کچھ بھی نہیں ہے۔ اللہ نے جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، اس نے سب سے بڑی مثال رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دی کہ اِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلْقٍ عَظِيمٍ، کہ آپ اخلاق کے اعلیٰ درجے پر فائز ہیں۔ اگر آپ ہمارا اخلاق دیکھیں تو ہم اخلاق کے نچلے سے نچلے درجے پر ہیں۔ ہم جو نوازتے ہیں القابات سے، ہم جو گالیاں دیتے ہیں، چاہے وہ لیڈران ہیں، ایک دوسرے کو جو گالیاں دیتے ہیں، اور ہمارے سکالر جو ہیں وہ جس طرح گالیاں دیتے ہیں، اور ہمارے بڑے جو ہیں جس طرح باتیں کرتے ہیں، گالیوں کے سوا القابات، غلط القابات کے علاوہ ہے کیا چیز ان میں۔ جناب محمد الخوارزمی ایک عظیم مسلمان سائنسدان گزرے ہیں، انہوں نے بھی ایک ریاضی کا حساب لگایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر آپ اخلاق میں بڑے مضبوط ہیں تو 1 نمبر ہے آپ کا۔ اگر آپ بڑے ہی مضبوط ہیں اخلاق میں، اخلاق آپ کا اچھا ہے تو آپ کو 1 نمبر دیا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ آپ حسین و جمیل ہیں، خوبصورت ہیں، تو پھر اس 1 کے آگے ایک اور 0 لگا دیں۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ اللہ کا دیا ہوا بڑا ہے آپ کے پاس، بنگلے ہیں، کوٹھیاں ہیں، بڑا کچھ ہے، تو اس کے آگے ایک اور 0 لگا دیں۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کا شجرہ نسب، آپ کا خاندان، آپ کا قبیلہ بڑا ہے تو ان کے آگے ایک اور 0 لگا دیں۔ فرماتے ہیں کہ یہ ساری چیزیں ہوں، وہ امیر بھی ہو، اس کی کوٹھیاں اور بنگلے بھی ہوں، اس کا شجرہ نسب بھی بڑا اچھا ہو، وہ حسین و جمیل بھی ہو، خوبصورت بھی ہو، لیکن یہ ساری چیزیں ہوں، لیکن اگر اخلاق نہیں ہے تو پھر کچھ بھی نہیں ہے۔ پھر ایک جو پہلے 1 لگایا ہے وہ اگر ہٹا دیا جائے تو باقی کیا رہ جاتا ہے؟ باقی 0 0 0 رہ جاتا ہے۔ اخلاق نہیں پاس تو افلاس ذرا ہے، اخلاق نہیں پاس تو اخلاص ذرا ہے، دولت سے کوئی شخص تونگر نہیں ہوتا۔ بہت شکریہ۔